क्लास 7 उर्दू सबक नंबर 20 ट्रैफिक के उसूल व आदाब। पिछली वीडियो में हमने सबक की मुकम्मल पढ़ाई की है। आज की वीडियो में हम इसकी मुकम्मल मश्क हल करेंगे। सबक का मरकज़ी ख़याल पढ़ते हैं। उर्दू के उस्ताद की तरफ से ट्रैफिक का मुशाहिदा करने और अपने तासुरात लिखने का काम तफवीज़ होने पर हम 5 दोस्त एक रोज़ा मुशाहिदे के लिए निकले। तासुरात कहते हैं कैफियत को और तफवीज़ कहते हैं किसी ज़िम्मेदारी को सौंपना। इस दौरान हमने कई जगहों का रुख किया, जिनमें G9 मरकज़, शाहरा सहरवर्दी, आगा शाही एवेन्यू, F9 पार्लियामेंट हाउस, IGP रोड, I8 फैज़ाबाद चौक, फैसल एवेन्यू शामिल हैं। जहां मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ किस्म की बदनज़मी नज़र आई। मुशाहिदे के बाद हमने ट्रैफिक पुलिस के एक अफसर से बातचीत भी की और कमोबेश 4 घंटे के मुशाहिदे के बाद हमने स्कूल वापस आकर अपने मुशाहिदात और तासुरात तहरीर करके उस्ताद साहब को जमा करवाए और शाबाश वसूल की। सवालात के जवाबात। सवाल नंबर 1, रंग बरंगे फूल खिलने की क्या वजह थी? जवाब है, रंग बरंगे फूल खिलने की वजह बहार का मौसम था। सवाल नंबर 2, सबसे पहले किस ट्रैफिक कानून की खिलाफ वर्जी का जिक्र है? जवाब है, सबसे पहले सड़क किनारे गाड़ियां गलत तरीके से खड़ी करने का जिक्र है। सवाल नंबर 3, पैदल चलने वालों को कैसे परेशान किया जा रहा था? जवाब है, लंबे हॉर्न बजाकर और ज़ेब्रा क्रॉसिंग पर गाड़ियां खड़ी करके पैदल चलने वालों को परेशान किया जा रहा था। सवाल नंबर 4, ट्रैफिक की गंभीर सूरत हाल कहाँ देखी गई? जवाब है, IGP रोड I8 पर ट्रैफिक की गंभीर सूरत हाल देखी गई। सवाल नंबर 5, इस्लामाबाद में ट्रैफिक की मजमूई सूरत हाल को कैसा करार दिया गया? जवाब है, इस्लामाबाद में ट्रैफिक की मजमूई सूरत हाल को तसल्ली बख्श करार दिया गया। सवाल नंबर 6, ट्रैफिक पुलिस तालीमी इदारों में क्यों जाती है? जवाब है, ट्रैफिक पुलिस तालीमी इदारों में जाकर तलबा और तालबात को ट्रैफिक के उसूल व आदाब सिखाती है, मुहलिक हादसात की तफसील और वजूहात और तासुरात से भी आगाह करती है। सवाल नंबर 2, सबक के मुताबिक दर्ज झैल अल्फाज की मदद से खाली जगह पुर करें। अलिफ, मुख्तलिफ मकामात पर जाकर ट्रैफिक का डैश किया गया। जवाब है, मुशाहिदा। बी, बास डैश ने हेलमेट उतार कर हैंडल पर लटकाया हुआ था। जवाब है, नौजवानों। जीम, जेब्रा क्रॉसिंग इस्तेमाल करने वालों को डैश का सामना था। जवाब है, परेशानी। दाल, फैसल एवेन्यू पर ट्रैफिक की डैश ठीक थी। जवाब है, रवानी। हे, असातिज़ा इकराम ने हमारी डैश को सराहा। जवाब है, काविश। वाओ, कमोबेश 4 डैश तक ट्रैफिक का मुशाहिदा किया गया। जवाब है, घंटों। सवाल नंबर 3, इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस के FM रेडियो 92.4 से ट्रैफिक के कवानीन सुने और बताएं कि आपके वालिदैन सफ़र के दौरान इन ट्रैफिक कवानीन पर अमल करते हैं। इसका सादा सा जवाब है, जी हाँ, मेरे वालिदैन सफ़र के दौरान इन ट्रैफिक कवानीन पर अमल करते हैं। सवाल नंबर 4, क्लास में ट्रैफिक हादसात के हवाले से बातचीत करें। जवाब है, हमारे मुल्क में रोज़ाना हज़ारों ट्रैफिक हादसात रोनुमा होते हैं। गाड़ी का टायर फट जाना, ब्रेक फेल हो जाना, ड्राइवर की अचानक तबीयत बिगड़ जाना, गाड़ी की बरवक्त मुरम्मत ना करवाना, परेशानी की हालत में गाड़ी चलाना, ज़्यादा धुंध में गाड़ी चलाना, एक पहिए पे मोटरसाइकिल चलाना, तेज़ रफ्तारी, एक दूसरे से आगे निकलने की जल्दी करना, गाड़ियों का आपस में किसी मकाम पर जल्दी पहुंचने के लिए शर्त लगाना, ट्रैफिक के हादसात के असबाब हैं। इन हादसात की वजूहात में लोगों का ट्रैफिक कवानीन पर अमल ना करना, खुद पर ज़रूरत से ज़्यादा एतमाद होना, ट्रैफिक के असूलों कवानीन को खातिर में ना लाना, ट्रैफिक कवानीन का इल्म ना होना, असर व रसूख का इस्तेमाल करना शामिल हैं। सवाल नंबर 5, उर्दू लुग़त में से दर्ज झैल अल्फाज व मुहावरात के मायने तलाश करें और इन्हें अपने जुमलों में इस्तेमाल करें। थक कर चूर होना, मायने है इसका बहुत ज़्यादा थकावट होना। किसान दिन भर खेतों में काम करके थक कर चूर हो जाता है, लेकिन फिर भी अपनी फसलों की देखभाल नहीं छोड़ता। शाज़ो नादिर, मायने है इसके कभी कभार।
علی سے اب شاذ و نادر ہی ملاقات ہو پاتی ہے۔ سراہنا کے معنی ہے تعریف کرنا۔ سارا نے تقریری مقابلے میں اول پوزیشن حاصل کی۔ تمام اساتذہ نے اس کی کاوش کو بہت سراہا۔ مصروف عمل ہونا، جس کے معنی ہے کسی کام میں بہت زیادہ مصروف ہونا۔ والدین اپنے بچوں کی پرورش کرنے میں مصروف عمل رہتے ہیں۔ گھمبیر کے معنی ہے پیچیدہ۔ ٹریفک قوانین پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے ٹریفک کی صورتحال انتہائی گھمبیر ہو گئی۔ نازیبا کے معنی ہے نامناسب۔ ہمیں بات چیت کے دوران نازیبا الفاظ کا استعمال کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ تفویض کرنا کے معنی ہے ذمہ داری سونپنا۔ امی نے مجھے چھوٹے بہن بھائیوں کی دیکھ بھال کا کام تفویض کیا۔ مشاہدہ کرنے کے معنی ہے غور و فکر کرنا، جائزہ لینا۔ ہم نے آج ٹریفک کے قوانین کا مشاہدہ کیا۔ سوال نمبر 6، درج ذیل عبارت کی تلخیص کیجیے۔ تلخیص کہتے ہیں کسی چیز کو مختصر کر کے بیان کرنے کو۔ عبارت پڑھتے ہیں۔ انسان اپنے علم، تجربے اور مشاہدے سے بہت کچھ سیکھتا ہے۔ قدرت کے نظام میں کارفرما نظم و ضبط غور کرنے کی چیز ہے، یعنی قدرت کے نظام میں جو موجود نظم و ضبط ہے اس پہ غور کرنا چاہیے۔ قدرت کے نظام میں بد نظمی کا مطلب دنیا کی تباہی کے سوا اور کچھ نہیں۔ سیارے اپنے اپنے مداروں پر رواں ہیں۔ موسموں کے تغیر و تبدل اپنے خاص مہینوں کا انتظار کرتے ہیں۔ تغیر و تبدل یعنی تبدیل ہونا۔ موسم گرما اچانک دسمبر یا سخت سردی جون میں کبھی نہیں پڑتی۔ سورج کا طلوع و غروب نہ صرف اپنے وقت پر ہوتا ہے بلکہ سمتوں میں بھی کبھی عدل بدل نہیں ہوتا۔ یہ نظام ہم انسانوں کو نظم و ضبط کے حوالے سے غور و فکر کی دعوت دیتا ہے۔ انسان پر لازم ہے کہ قدرت کی اس نظم و ضبط کو سمجھے اور اسے سراہے، اور قدرت کی اس نظم و ضبط کو اپنی زندگی کے لیے مثال بنائے۔ جو اس سے بغاوت کرے گا، اس کی اپنی زندگی کا نظام درہم برہم ہو جائے گا۔ تلخیص: انسان اپنے علم، تجربے اور مشاہدے سے بہت کچھ سیکھتا ہے۔ قدرت کے نظام میں بد نظمی کا مطلب تباہی ہے۔ سیاروں کا اپنے اپنے مداروں میں گھومنا، موسموں کا تغیر و تبدل، سورج کا وقت پر طلوع و غروب ہونا ہمیں غور و فکر کی دعوت دیتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ قدرت کے نظم و ضبط کو اپنے لیے مثال بنائیں۔ سوال نمبر 7، درج ذیل سابقوں سے 3 الفاظ بنائیں۔ لا حاصل، لا جواب، لا زوال۔ نالائق، نااہل، نادان۔ ان پڑھ، اندیکھا، ان گنت۔ سوال نمبر 8، درج ذیل لاحقوں سے 3 الفاظ بنائیں۔ کش، محنت کش، دلکش اور سرکش۔ زار، سبزہ زار، چمن زار اور گلزار۔ صحت مند، درد مند، دولت مند۔ سوال نمبر 9، درج ذیل الفاظ کی مدد سے زبانی جملے بنائیں کہ ان الفاظ کی تذکیر و تانیث واضح ہو جائے۔ مشاہدہ، قرآن پاک میں بار بار مشاہدہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ سبزہ، شہر کی نسبت گاؤں میں زیادہ سبزہ ہوتا ہے۔ موسم، بہار کا موسم بہت خوشگوار ہوتا ہے۔ سمت، غلط سمت میں گاڑی چلانے سے انسان حادثے کا شکار ہو سکتا ہے۔ صورتحال، ٹریفک کی صورتحال انتہائی گھمبیر تھی۔ گاڑی، علی نے سڑک کے کنارے اپنی گاڑی غلط طریقے سے کھڑی کر رکھی تھی۔ اصول، ڈرائیونگ کے اصول و ضوابط کو ذہن نشین کر لینا چاہیے۔ سوال نمبر 11، درج ذیل ٹریفک کے اشارات کے سامنے دی گئی جگہ پر ان کا مطلب انٹرنیٹ کی مدد سے لکھیں۔ گول چکر، سڑک پر کام ہو رہا ہے اور 2 طرفہ ٹریفک۔